अस्सलाम वालेकुम जाने जहाँ में खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आप सब लोगों के कमेंट्स का और वीडियो का लाइक करने का बहुत ज़्यादा शुक्रिया। जिस वीडियो पे मैंने कहा था उस पर वाकई आप लोगों ने लाइक किया है, तो जनाब आप जब भी वीडियो देखना शुरू करें और आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर किया करें। और इसके अलावा कमेंट सेक्शन में आप लोग काफ़ी तारीफ़ करते हैं आवाज़ की, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी एंड आई वुड रियली अप्रिशिएट इफ़ यू गाइज मोर टॉक अबाउट लाइक नॉवेल स्टोरी में क्या चल रहा है उसके बारे में। अगर आप लोग कमेंट सेक्शन में बातें करें तो वो ज़्यादा अच्छा लगेगा मुझे। और आप लोग कोट कर सकते हैं पूरे नॉवेल में, अगर आपको कोई चीज़ अच्छी लगती है या कोई लाइन या कोई डायलॉग तो वो भी आप लोग लिख सकते हैं। कोई पॉजिटिव अगर आपको उसमें कोई चीज़ नज़र आती है तो वो भी आप लिख सकते हैं। तो कमेंट सेक्शन में ज़्यादा उन चीज़ों के बारे में लिखें जो कि नॉवेल में चल रही होती हैं, बजाय इसके कि तारीफ शारीफ में तो वो तो बहुत हो चुका है। तो बहुत शुक्रिया इन सब चीज़ों के लिए भी। तो नॉवेल के बारे में ज़्यादा कमेंट सेक्शन में लिखा करें। बढ़ते हैं नॉवेल की तरफ जनाब। पिछले एपिसोड वहाँ पे ख़त्म हुई थी जहाँ पे शहला ने भी ज़माने की सच्चाइयाँ, बल्कि उम्र की सच्चाइयाँ जो हैं वो अलीज़े के सामने ला कर रखती थी। हर कोई अलीज़े को समझाने के लिए बैठा होता है, लेकिन लग रहा है कि अब अलीज़े बहुत सी बातें बिना बताए भी समझना शुरू हो चुकी है। अब अलीज़े ने यहाँ पे जो इतना कुछ सुना शहला के मुंह से, और उसने इस बारे में जब सोचा तो उसे अंदाजा हो गया कि शहला उससे ये सब कुछ क्यों कह रही थी। कॉन्वर्सेशन में एक पॉइंट ऐसा आया था जब अलीज़े ने यकदम आंखें खोलकर शहला से कहा था कि तुमसे एक बात पूछूं, जिसके जवाब में शहला ने कहा था कि हाँ। तो तब अलीज़े कहने लगी कि तुमसे नानो ने कहा है ना कि मुझसे ये सब कहो। और शहला इसके जवाब में कुछ बोल नहीं सकी। उसे अलीज़े से ऐसे सवाल की कोई तवक्को नहीं थी। उसे इस तरह चुप होते हुए देखकर अलीज़े अजीब से अंदाज में मुस्कुराई और कहने लगी कि मुझे पहले ही अंदाजा हो रहा था कि तुम आज फेरोज सन्स मुझे जानबूझ कर लाई थी, और ये भी यकीनन तुमसे नानो ने ही अब कहा होगा। और शहला ने कुछ खफत से कहा कि तुम्हें कैसे पता चला। हर अली से कहने लगी कि शहला अब मैं बेवकूफ नहीं हूं, मैं अब बच्ची भी नहीं रही, और तुम लोगों को भी ये बात ना जान लेनी चाहिए। और इसकी आवाज में वाज़ेह खफकी थी। मैं भी हैरान थी कि जुन्नेद को तुम्हारा नाम कैसे पता है, और वो देखो वो भी झूठ बोल रहा था मुझसे कि उसने मुझे तुम्हारा नाम लेते सुना है, जबकि मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है कि मैंने फेरोज सन्स पर एक बार भी तुम्हारा नाम नहीं लिया। और यहाँ पे शहला ने कुछ कहना चाहा कि देखो अलीज़े मैं तो, और अलीज़े ने शहला की बात काट दी और कहने लगी कि हाँ जानती हूँ, कभी सजीला आंटी मुझे ट्रैप करके उससे मिलवा रही होती हैं, कभी नानो, और अब तुम भी। मैं इस कदर अहमक और इमेच्योर नहीं हूँ जितना तुम लोग मुझे समझते हो। समझ आती है बातें मुझे भी अब। और अब उसका गुस्सा बढ़ता ही जा रहा था। नानू अगर उमर से बात करना ही नहीं चाहती थी तो मुझे साफ साफ बता देती ना। तुम्हारे जरिए उसके खिलाफ मेरी ब्रेन वॉशिंग करने की कोशिश तो ना करती ना। अब शहला कुछ परेशान हो गई थी और कहने लगी देखो अलीज़ा, ऐसी बात नहीं है, मैं तुम्हारी ब्रेन वॉशिंग करने की कोशिश नहीं कर रही हूँ, और ना ही उन्होंने मुझसे ऐसा कुछ करने के लिए कहा है। रहने दो, अगर ऐसी बात नहीं है तो वो ये सब कुछ खुद मुझसे क्यों नहीं कहती, तुम्हारे जरिए क्यों कहलवाया है उन्होंने ये सब, बताओ। अलीज़े उनका ख्याल था कि तुम्हें ये सब कुछ मैं ज्यादा बेहतर तरीके से शायद बता सकती हूँ। हाँ, उमर के खिलाफ बातें करके है ना, झूठ बोलकर तुम मुझे हर चीज ज्यादा बेहतर तरीके से समझा सकती हो। हाँ। और वो मुकम्मल तौर पर शहला से बरगश्ता हो चुकी थी। उन्होंने मुझे खुद साफ साफ ये क्यों नहीं बता दिया कि वो उमर से बात नहीं करेंगी, ऐसी मन घड़त कहानियां सुनाने की भला क्या जरूरत थी उन्हें। और ऊपर से उमर और जूडिथ की शादी। नॉनसेंस। अलीज़े ये कोई मन घड़त कहानी नहीं है। उमर वाकई जूडिथ के साथ उस होटल में, और अलीज़े ने खफकी से शहला की बात काट दी। शहला एनफ इज एनफ, ओके। कम से कम मेरे सामने तुम उन दोनों के हवाले से कुछ भी अब मत कहना।
अच्छा, अगर तुम्हें यकीन नहीं आता ना तो तुम खुद वहां जाकर इस बात को कंफर्म कर लो। हाँ, जाओ। मैं इतनी थर्ड क्लास हरकत कभी नहीं कर सकती शैला कि उसकी जासूसी करती फिरूं। और तुम्हें मुझसे ऐसी बातों की तवक्को तो नहीं करनी चाहिए ना। उसने सुर्ख चेहरे के साथ शहला से कहा तो शहला कहने लगी, अब तुम मेरी बात मानने को तैयार नहीं हो और मेरी हर बात में झूठ लग रही है, तो फिर मैं इसके अलावा और क्या कर सकती हूँ खुद तुम्हें खुद तुम्हारी आंखों से सब कुछ दिखा दूं। और अली से अब नाराजगी से खिड़की से बाहर देखती रही। और शहला ने उसका मूड ठीक करने की कोशिश करते हुए कहा कि अच्छा सुनो ना, कम से कम मुझसे तो नाराजगी अपनी खत्म करो ना। तुम्हें नानो का माउथ पीस बनने के लिए किसने कहा था? उसने पर फिर गर्दन मोड़कर उखड़े हुए अंदाज में उससे कहा। तो अलीसे को वो कहने लगी कि मुझे तुम्हारी फिक्र थी इसलिए। कम ऑन शहला, ये परवार फिक्र जैसे अल्फाज तो तुम इस्तेमाल मत ही करो। दोस्तों को कभी फिक्र और परवाह के नाम पर हकाइक छुपाने और झूठ बोलने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। इससे दोस्ती जैसा रिश्ता कितनी बुरी तरह से मुतासिर होता है उसका तो तुम्हें अंदाजा भी नहीं है। और वो इस पर संजीदगी से कह रही थी। और सुनो, तुम अब मुझसे, उमर और जूडिथ के अलावा और किसी के बारे में कुछ भी कह लेना, मगर उनके बारे में कुछ नहीं। हाँ, मैं सारे मामले से खुद निपटना चाहती हूं। और अगर मैं नानो को उमर से बात करने के लिए कह सकती हूं ना, तो फिर नानो के सामने बैठकर ये सब बातें भी डिस्कस कर सकती हूं। अली से अब कुछ देर के लिए रुकी और फिर कतरे तवक्कुफ से बोली, नानो को मुझे अब वाकई मैच्योर समझ लेना चाहिए कि मैं हर इमोशनल क्राइसिस का सामना कर सकती हूं। कबूतर की तरह आंखें बंद करने वाले फेज से गुजर चुकी हूं मैं, बल्कि उससे तो बहुत पीछे छोड़ आई हूं मैं। और हाँ, मुझे नानो और तुम्हारे खलूस और मेरे लिए अपनी मोहब्बत पर शुबा नहीं है शहला, मगर तुम लोगों को उमर के लिए मेरी फीलिंग्स को भी तो समझना चाहिए ना। मैं उसे सिर्फ किसी सुनी सुनाई बात की बिना पर नहीं छोड़ सकती, ये मेरे लिए मुमकिन है ही नहीं। और इस बार उसके लहजे में बेपनाह बेबसी थी। जहां तक जूडिथ का ताल्लुक है तो वो तो हमेशा से उसकी जिंदगी में रही है, तब भी जब वो कई साल पहले यहां हमारे घर में हमारे साथ रहा था। और अगर उसे मुझ में कोई दिलचस्पी ना होती तो वो मेरे लिए वो सब कुछ क्यों करता जो वो आज तक करता आया है? हर एक के लिए तो नहीं करता वो सब कुछ। कुछ तो होगा ना उसके दिल में मेरे लिए। और मुझसे ये ना कहो कि ये मोहब्बत नहीं है बल्कि हमदर्दी है या मुरव्वत है। ये कम से कम उन दोनों चीजों में से कुछ भी नहीं है शहला। उसने अपने होंठों की लर्जिश छुपाने के लिए होंठ भींच लिए और उसकी आंखें आंसुओं से अब भर चुकी थी और वो उन्हें छलकने से रोकने की कोशिश में मसरूफ थी। शहला ने हमदर्दी से उसे देखा और फिर उसने नरमी से उसके कंधे पर अपना बाजू फैला दिया। अली से, मैं तुम्हारी फीलिंग समझ सकती हूं। तुम अगर वाकई ये समझती हो कि उमर के अलावा, तो ठीक है, तुम नानू को कहो एक बार फिर से कि वो उससे बात करे ना। हो सकता है कि वो वाकई तुम्हारे लिए कुछ खास फीलिंग्स रखता हो। और अगर ऐसा हुआ तो मुझसे ज्यादा तुम्हारे लिए और कोई खुश नहीं होगा अली से। बल्कि मैं तो कहती हूं, अगर तुम चाहो ना तो मैं खुद उमर से। और वो अब तलाफी करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन अलीसे का क्या जवाब था वो हम नहीं जानते क्योंकि सीन हो चुका है यहां पे खत्म। और जनाब, फाइनली वो सीन आ चुका है जिसका आप सब लोगों को इंतजार था। कमेंट सेक्शन में कुछ लोग कह भी रहे थे कि उन्हें इंतजार है नानो और उमर की उस कॉन्वर्सेशन का, जहां पे नानो बात करेंगी अलीसे के हवाले से उमर से। तो आइए जानते हैं कि क्या होता है। और फिर अगले ही दिन
नानो ने सुबह नाश्ते की मेज पर अलीसे को बताया कि मैंने आज शाम उमर को बुलवाया है, और वो स्लाइस पर जैम लगाते हुए रुक गई। उसे अपने खून की गर्दिश और धड़कन तेज होती हुई महसूस हुई, और वो शाम के बजाय रात को आया था। अलीसे उस वक्त अपने कमरे में थी और नानो ने उसके लिए रात का खाना तैयार करवाया हुआ था, और उसके आने की थोड़ी ही देर बाद नानो ने अलीसे को खाने के लिए पैगाम भेजवा दिया। तो अलीसे ने मुलाजिम से कहलवाया कि जाओ जाके उन्हें बता दो कि मुझे भूख नहीं है, क्योंकि वो इस वक्त उमर का सामना करना ही नहीं चाहती थी, बल्कि वो कर ही नहीं सकती थी। उसके इस्लामाबाद के कयाम के बाद वो आज पहली बार यहां आया था, और उसके आने के कुछ देर बाद अपने कमरे की लाइट बंद करके वो अपने बेड पर आकर लेट गई थी। लेकिन उसकी आंखों से नींद तो मुकम्मल तौर पर गायब हो चुकी थी, और नाइट बल्ब की रोशनी में वो छत को घूरती रही। अब नानो और उमर के बीच में क्या कुछ हुआ, वो सस्पेंस यहाँ भी बताया नहीं जा रहा, बल्कि सिर्फ ये बताया जा रहा है कि उमर 12 बजे के करीब वापस गया था, और उसने गाड़ी की स्टार्ट होने की आवाज सुनी थी, और वो उसकी गाड़ी की आवाज पहचानती भी थी। हर बेख्तियार तब उसका दिल चाहा कि वो उठकर बाहर जाए और नानो से पूछे कि उसने क्या कहा है। क्या हमेशा की तरह वही रटा रटाया जुमला, या फिर कुछ और? क्योंकि वह हमेशा ही ये जुमला कह देता था कि मैं शादी करना ही नहीं चाहता और ना ही कभी करूंगा, मैं आजाद हूं और मुझे अपनी आजादी पसंद है। या फिर ये कि मैं अभी शादी करना ही नहीं चाहता और कुछ साल के बाद इसके बारे में गौर करूंगा, और जब शादी के बारे में सोचूंगा तो अलीसे के बारे में भी गौर करूंगा। ये वो जुमले होते थे जो हमेशा नानो सुनती थी उमर के मुंह से। और तभी इन सारी चीजों के बारे में सोचते सोचते उसे कई साल पहले की नानो के साथ होने वाली उसकी वो गुफ्तगू याद आ गई जो उसने इत्तेफाकन सुन ली थी। और तब पहली बार उसने उमर के बारे में बड़ी हैरत से सोचा था, उमर से शादी? क्या वो मुझसे शादी करना भी चाहता है, और क्या मैं उससे शादी कर लूंगी? और उस वक्त एक टीनेजर के तौर पर उसे इस बात पर बहुत हंसी आई थी, मगर वो बात उसके जहन से कभी गायब नहीं हुई थी, और वो उसके लाशऊर का एक हिस्सा बन गई थी, और वक्तन फवक्तन उसके जहन में ये बात उभरती ही रहती थी। लेकिन इस वक्त वो उठकर नानो के पास बाहर नहीं गई थी, और वो सोचने लगी कि नानो तो यकीनन अब सोने के लिए जा चुकी होंगी, और अगर वो सोने के लिए नहीं भी गई तब भी हो सकता है कि वो इस मौजू पर मुझसे इस वक्त बात ही ना करें, तो बेहतर यही है कि मैं उनसे सुबह ही बात कर लूं। और उसने फिर आंखें बंद करते हुए सोने की कोशिश कर दी, और ये काम खासा मुश्किल था, मगर वो रात के किसी पहर सोने में कामयाब हो ही गई थी, और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। आई रियली वॉन्ट टू नो कि उनके बीच में क्या बातचीत हुई है। आई होप इस एपिसोड में पता चल जाए। खैर, बढ़ते हैं अगले सीन की तरफ, और जनाब जब वो सुबह बेदार हुई तो 9 बज रहे थे, और आंखें खोलते जो पहला ख्याल उसके जहन में आया वो रात को उमर की नानो के साथ होने वाली मुलाकात के बारे में था। हर रोज सुबह बेदार होने के बाद की मामूल की बेफिक्री उसकी यकदम कहीं गायब हो चुकी थी, और रात वाली बेचैनी और इस्तराब ने एकदम उसे अपनी गिरफ्त में ले लिया था। नाश्ता करने के लिए वो जिस वक्त डाइनिंग टेबल पर आई उस वक्त नानो पहले से ही वहां मौजूद थी, और अलीसे ने उनके चेहरे को पढ़ने की कोशिश की, लेकिन उसे नाकामी हुई। नानो संजीदा तो नजर आ रही थी, और वो आमतौर पर संजीदा ही रहती थी। उन्होंने हमेशा की तरह अलीसे को नाश्ता पेश करना शुरू कर दिया, और वो उस वक्त उनके मुंह से ये नहीं सुनना चाहती थी कि आज मैंने तुम्हारे लिए फ्रेंच टोस्ट बनवाए हैं, तुम खाओ, तुम्हें पसंद आएंगे,
या फिर ऑमलेट लोगी या बॉइल्ड एग या फिर फ्राइड। वो कम से कम आज सुबह उनसे ऐसी कोई बात सुनना नहीं चाहती थी, लेकिन फिर भी नानो उससे वही बातें कर रही थी जो वो रोजाना करती थी। वो अपने आसाब पर काबू रखे उनकी बातें तो सुनती रही और नाश्ता भी करती रही, लेकिन वो मुंतजिर थी कि वो अभी खुद बात शुरू करेंगी। लेकिन नानो ने ऐसा नहीं किया। और अलीज़ा तो हमेशा से ही बेसब्री है। जब उसका सबर जवाब दे गया तो उसने स्लाइस को सामने पड़ी प्लेट में रखते हुए नानो से खुद ही कह दिया, नानो आपने उमर से बात की? और नानो ने चाय पीते हुए सर उठाकर उसे देखा और फिर कप नीचे रख दिया और वह सांस रोके पलकें झपकाए बगैर उनका चेहरा देखते हुए उनके मुंह से निकलने वाले लफ्जों की मुंतजिर रही। और फिर क्या लगता है आपको कि उमर ने क्या कहा होगा? इससे पहले कि मैं आप लोगों को बताऊं कि उमर ने क्या कहा, जनाब कमेंट सेक्शन में जाएं और कमेंट करके बताएं कि आपको क्या लग रहा है, और उसके बाद अगला पार्ट सुने। नानो ने कहा कि वो तुमसे शादी नहीं करना चाहता, और अली से हक्का पक्का रह गई। उसने तसव्वुर भी नहीं किया था कि उमर इतना दो टोक इनकार करेगा, और ना ही ये तवक्को की थी कि नानो इस दो टोक इनकार को उसी तरह किसी लगी लिपटी के बगैर उसके सामने पेश कर देंगी। क्यों? जिंदगी में कभी एक लफ्ज बोलने के लिए उसे इतनी जदोजहद नहीं करनी पड़ी थी जितनी इस वक्त करनी पड़ी। नानो ने फिर एक गहरा सांस लिया और कहने लगी कि अब तुम्हें इसका मैं क्या जवाब दूं? तो क्या नानो आपने उमर से ये नहीं पूछा? पूछा था, बिल्कुल पूछा था। तो फिर उसके पास बहुत सी वजूहात हैं बेटा। मसलन यही कि वो खानदान में शादी नहीं करना चाहता। लेकिन नानो ये तो कोई वजह ना हुई ना। उसने बेयकीनी से नानो को देखा कि सिर्फ इस बिना पर वो मुझे रद्द कर रहा है कि मैं उसकी कजन हूं, और मैं सिर्फ उसकी कजन ही तो नहीं हूं ना। हाँ बिल्कुल, मैंने भी उससे यही कहा था, मगर उसने कहा है कि अगर इस बात को नजरअंदाज कर भी दिया जाए तब भी तुमसे शादी ना करने के लिए उसके पास बहुत सी वजूहात हैं। नानो ने संजीदगी से कहा। क्या कहा होगा उसने? यही ना कि वो अभी शादी नहीं करना चाहता है ना? अलीज़ा ने रंजीदगी से नानो की बात काटते हुए कहा। या फिर उसने ये कह दिया होगा कि वो शादी करना ही नहीं चाहता। और फिर वो एक लम्हे के लिए रुकी। नानो, मैं उसका इंतजार कर सकती हूँ 10 साल, 20 साल, 30 साल, बल्कि सारी जिंदगी। और नानो खामोशी से उसे देखती रही। और मैं ये मानने को तैयार नहीं हूं कि वह कभी शादी नहीं करेगा। कभी ना कभी तो उसे शादी करनी ही पड़ेगी ना। वो सारी जिंदगी अकेला तो नहीं रह सकता ना। फिर इस तरह से बात क्यों करता है वो? उसके लहजे में अब बेचारगी थी। आप बताएं ना, यही सब कहा है ना उसने? और नानो ने जवाब दिया कि नहीं। और उसने हैरानी से नानो के चेहरे को देखते हुए उनके मुंह से निकलने वाला लफ्ज दोहराया। उसने ये सब नहीं कहा? हाँ, तो फिर उसने ये कहा होगा कि मैं उसको नापसंद करता हूं और उसकी हर बात पर एतराज करती हूं ना मैं, इसलिए उसे लगा होगा कि ऐसा कोई रिश्ता देर पा साबित ही नहीं हो सकता। उसने यही सब कहा है ना आपसे? और नानो ने एक लम्हे के लिए उसका चेहरा देखा और अलीज़ा को महसूस हुआ
وہ بات کرتے ہوئے کچھ متأمل تھی. متأمل جو ورڈ ہے اس کا مطلب ہوتا ہے سوچنے والا، غور کرنے والا، یعنی کہ نانو کچھ سوچ رہی تھی یا پھر غور کر رہی تھی اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے. اور پھر نانو کہنے لگی کہ اس نے مجھ سے ایسا کچھ بھی نہیں کہا کہ وہ ابھی شادی کرنا نہیں چاہتا. اور پھر وہ رکی، بلکہ وہ خود بھی شادی کے بارے میں سوچ رہا ہے اور وہ کہہ رہا تھا کہ 1-2 سال تک وہ شادی کر لے گا. علیزہ نے ٹیبل پر رکھے ہوئے اپنے ہاتھ کو ہٹا لیا. وہ نہیں چاہتی تھی کہ نانو اس کے ہاتھ کی لرزش دیکھیں، مگر اس وقت اس کے چہرے پر کتنے رنگ بدل رہے تھے وہ صرف خود ہی جانتی تھی. اس نے مجھ سے کہا ہے کہ اسے تم میں کبھی بھی کوئی دلچسپی نہیں رہی. تم اس کے لیے کزن یا دوست سے زیادہ کچھ بھی نہیں رہی. اور وہ دم سادے ان کا چہرہ دیکھتی رہی. اور ہاں، اس نے یہ بھی کہا ہے کہ تم اس سے 8 سال چھوٹی ہو اور تم اس کے ٹیمپرامنٹ کو سمجھ نہیں سکتی. اور اب علیزہ پلکیں جھپکائے بغیر ان کا چہرہ دیکھ رہی تھی. اور نانو آہستہ آہستہ کر کے وہ ساری باتیں گنواتی گئیں جو علیزہ اور عمر کے بیچ میں نہیں تھیں. اور پھر نانو کہنے لگی کہ اس کا خیال ہے کہ اس کے اور تمہارے درمیان کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے. تم امیچور ہو اور خوابوں میں رہنے والی ہو، جبکہ اس کو اپنی بیوی میں زیادہ پریگمیٹک اپروچ چاہیے جو تم میں نہیں ہے. اور نانو چند لمحوں کے لیے رکی اور پھر انہوں نے علیزہ سے نظریں چراتے ہوئے کہا، اور ہاں، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ جوڈتھ میں انٹرسٹڈ ہے. اس کی جوڈتھ کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہے اور اس کا خیال ہے کہ 1-2 سال میں جب وہ شادی کرے گا تو صرف جوڈتھ سے ہی کرے گا. وہ اس بات پر حیران ہو رہا تھا کہ میں تمہارے پروپوزل کے بارے میں اس سے بات کر رہی ہوں. اسے تو ایسی کوئی توقع ہی نہیں تھی کہ میں تمہارے لیے اس کے بارے میں سوچوں گی بھی. میں نے اسے یہ نہیں بتایا کہ میں تمہارے کہنے پر اس سے بات کر رہی ہوں. اور یہ سب کہنے کے بعد اب نانو خاموش ہو گئی تھی. شاید اب ان کے پاس کہنے کے لیے کچھ رہا ہی نہیں تھا. بالکل ویسے ہی جیسے علیزہ کے پاس پوچھنے کے لیے اب کچھ نہیں رہا تھا. پھر نانو کہنے لگی کہ میں نے تمہیں پہلے ہی ان سب باتوں کے بارے میں خبردار کیا تھا نا. اور نانو کا لہجہ بہت نرم تھا. شاید وہ علیزہ کی جذباتی کیفیت سمجھ رہی تھی. لیکن دیکھو، اب ان سب باتوں کو بھول جاؤ. جو ہو گیا اسے جانے دو. عمر میں ایسے کون سے سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں، اور پھر تمہارے لیے میرے پاس عمر سے بہت بہتر پروپوزلز ہیں. انہوں نے اسے تسلی دیتے ہوئے کہا. اور اب علیزہ نے رونا شروع نہیں کیا تھا، حالانکہ نانو کو پوری توقع تھی کہ وہ ان کی باتیں سننے کے بعد روئے گی. لیکن وہ خاموش تھی اور نانو کو یوں لگا جیسے وہ شاکڈ تھی. بلکہ وہ شاکڈ نہیں تھی، اسے صرف یقین نہیں آ رہا تھا کہ عمر کے بارے میں اس سے اندازے کی اتنی بڑی غلطی بھی ہو سکتی ہے، یا پھر شاید وہ ضرورت سے زیادہ بے وقوف تھی، یا پھر خوشگمانی کی حدوں کو چھو رہی تھی. جو بھی تھا، اس وقت اسے یوں ہی محسوس ہو رہا تھا جیسے شدید سردی کے موسم میں کسی نے اسے گرم کمرے سے نکال کر یخ پانی میں پھینک دیا ہو. پریگمیٹزم، ہارریلزم. اس نے اپنے کانوں سے عمر کی آواز کو جھٹکنے کی کوشش کی. بے یقینی ختم ہونے میں اب بھی نہیں آ رہی تھی، اور وہ سوچنے لگی کہ بس کزن اور دوست، کیا میں یہ بات مان سکتی ہوں کہ
اس کے علاوہ عمر نے مجھے کبھی کچھ اور سمجھا ہی نہ ہو. اور وہ مؤف ذہن کے ساتھ ٹیبل پر پڑی ہوئی اپنی پلیٹ کو بے دہانی کے عالم میں دیکھتی رہی. اور وہ باری باری عمر نے جو بھی الفاظ استعمال کیے تھے علیزے کے بارے میں نانو کے سامنے اور پھر نانو نے اسے بتائے تھے ان کے بارے میں سوچنے لگی. علیزے کے ساتھ میری کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے تو انڈرسٹینڈنگ کے علاوہ اور تھا ہی کیا جو مجھے تمہاری طرف کھینچ رہا تھا عمر؟ اور یہ سوچتے ہوئے اس کی رنجیدگی اب بڑھتی جا رہی تھی. ٹیمپرامنٹ اور ایج ڈفرنس؟ کیا مذاق ہے. پچھلے 10 سالوں میں تو ان دونوں چیزوں میں سے کسی نے ہمارے تعلق کو متاثر نہیں کیا، تو پھر اب یہ دونوں چیزیں درمیان میں کہاں سے آ گئیں؟ اور وہ اب بھی ہونٹ بھینچے ٹیبل کو دیکھے جا رہی تھی اور پھر سوچنے لگی کہ ہاں، یا پھر یہ بس جوڈتھ یا جو کسی خلیج کی طرح تمہارے اور میرے درمیان حائل ہے، اور میری حماقت یہ تھی کہ میں نے اتنے سالوں میں بھی تم دونوں کے تعلق کے بارے میں سنجیدگی سے کبھی سوچا ہی نہیں، ورنہ شاید بہت ہی سال پہلے تم میری زندگی سے نکل چکے ہوتے. پریگمیٹزم. ہاں ٹھیک کہتے ہو تم. میں نے کبھی اپنے تصورات کی دنیا سے باہر نکل کر اپنے اور تمہارے تعلق کے بارے میں غور ہی نہیں کیا تھا. اور علیزے کی یہ غائب دماغی دیکھتے ہوئے نانو نے اسے مخاطب کیا اور کہا کہ علیزے. اور وہ اپنی سوچوں کی دنیا سے باہر نکل آئی. اور تب اچانک اس نے نانو سے کہا کہ آپ مجھے چائے بنا دیں. اس نے انہیں دیکھے بغیر کہا تھا اور نانو کچھ کہتے کہتے خاموش ہو گئی اور وہ سلائس کو ایک بار پھر کھانے کی کوشش کر رہی تھی. سلائس کے ٹکڑوں کو حلق سے نیچے اتارنے کے لیے بھی کبھی اس قدر جدوجہد کی ضرورت ہو سکتی ہے، اس کا اندازہ اسے پہلی بار ہو رہا تھا. اب نانو نے چائے بنا کر اس کے سامنے رکھ دی اور وہ سر جھکائے کسی مشین کی طرح اس نے سلائس ختم کیا، چائے پی اور پھر اٹھ کر کھڑی ہو گئی. اب نانو نے بھی اسے روکا نہیں تھا اور وہ لاؤنج سے نکل گئی. اور نانو نے اس کے جانے کے بعد ہی شہلا کو فون کیا اور انہوں نے مختصراً اسے فون پر اس کے ساتھ ہونے والی گفتگو بتانے کے بعد آنے کے لیے کہا. آدھے ایک گھنٹے کے بعد جب شہلا اس کے کمرے میں داخل ہوئی تو وہ کارپٹ پر بیٹھی اپنے سامنے ایزل پر رکھی ایک پینٹنگ کو مکمل کرنے میں مصروف تھی. اس نے شہلا سے رسمی سی ہیلو ہائی کرنے کے بعد دوبارہ سے اسٹروک لگانے شروع کر دیے اور شہلا اس سے کچھ فاصلے پر فلور کشن پر بیٹھ گئی. علیزہ خاموشی سے کینوس پر اسٹروک لگاتی رہی اور اس نے شہلا سے کوئی بھی بات کرنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ وہ واقعی مصروف تھی. مصروف نظر آنے کی کوشش کر رہی تھی یا پھر شہلا کو نظر انداز وہ کرنا چاہتی تھی، شہلا اس بات کا اندازہ نہیں کر سکی تھی، لیکن اس کا چہرہ اتنا بے تاثر تھا کہ شہلا کو اس سے بات شروع کرنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی. اسے ویسے بھی اپنے اندازے کے غلط ہونے پر حیرت ہو رہی تھی اور نانو سے بات کرنے کے بعد اس کا خیال تھا کہ جب وہ علیزے کے پاس آئے گی تو وہ اسے روتا ہوا پائے گی، اور وہ سارا راستہ یہی سوچتی ہوئی آئی تھی کہ اسے علیزے سے کیا کیا کہنا ہے اور اسے کس طرح سے تسلی دینی ہے. لیکن اب اسے اس طرح سے دیکھ کر اس کے سارے لفظ اور ساری تسلیاں غائب ہو گئی تھیں. اس نے بہت دیر کینوس پر اسٹروک لگاتے لگاتے یکدم ہاتھ روکا اور پھر شہلا سے پوچھا کہ پینٹنگ کیسی لگ رہی ہے اور تم پینٹنگ کو کیوں نہیں دیکھ رہی؟ اور پھر شہلا کہنے لگی کہ نہیں، میں یہاں پینٹنگ کو دیکھنے نہیں آئی. اور علیزہ اسٹروک لگاتے لگاتے مسکرائی اور کہنے لگی
ہاں تم تو یقیناً یہاں مجھے دیکھنے کے لیے آئی ہو، پھر کیا مجھے یہ پوچھنا چاہیے کہ میں کیسی لگ رہی ہوں؟ اور پھر اس کی مسکراہٹ غائب ہو گئی تھی اور اب وہ واقعی کینوس کی طرف متوجہ تھی۔ شہلا نے گہرا سانس لیا اور سوچنے لگی کہ کم از کم اس نے خاموشی تو توڑی، اور پھر اس نے کہا کہ میں تمہیں بھی نہیں دیکھنے آئی، بس تم سے باتیں کرنے آئی ہوں۔ اچھا، کس چیز کے بارے میں؟ اب علیزے کے لہجے میں سرد مہری تھی اور شہلا کچھ بھی نہیں بول سکی، اور پھر اچانک کینوس پر سٹروک لگاتے لگاتے علیزے کہنے لگی، او ہاں یاد آیا، عمر کے انکار پر کچھ تبصرہ کرنا چاہتی ہو نا تم؟ بلکہ تم شاید یہ جاننا چاہتی ہو کہ ریجیکشن کے بعد اب میں کیا محسوس کر رہی ہوں یا کیسا محسوس کر رہی ہوں۔ بہت اچھا محسوس کر رہی ہوں میں۔ اپنی اوقات کا پتہ چل جانے کے بعد بندہ جتنا ہلکا پھلکا محسوس کر سکتا ہے نا، میں بھی ابھی ایسے ہی محسوس کر رہی ہوں۔ اور وہ ہاتھ روک کر شہلا کی طرف اب دیکھتے ہوئے مسکرائی۔ وہ کسی نے کیا خوب کہا ہے نا کہ علی سے رکی اور کچھ یاد کرنے لگی۔ ہاں یاد آیا، since I gave up hope I feel much better۔ تو میں بھی کچھ ایسا ہی محسوس کر رہی ہوں۔ اور اب وہ پلیٹ پر کچھ اور رنگ بنانے لگی تھی۔ دیکھو علیزا، میں نے تو تمہیں پہلے یہ سب کچھ بتا دیا تھا، اسی تکلیف سے بچانا چاہتی تھی میں تمہیں۔ اب شہلا نے نرم آواز میں کہا، اور علیزا بے اختیار ہنسی اور کہنے لگی، دنیا میں لڑکیوں سے زیادہ احمق اور کوئی نہیں ہوتا۔ خوش فہمی کا آغاز اور اختتام ہم پر ہی ہوتا ہے۔ ساری عمر ہم محبت کی بیساکھیوں کا انتظار کرتی رہتی ہیں تاکہ زندگی کی ریس شروع کر سکیں، اور ہمیں ہر مرد کے بارے میں خوش فہمیاں ہی رہتی ہیں کہ وہ آئے گا، ہمیں دیکھے گا اور ہمارا ہو جائے گا۔ کوئی ہم سے اگر ہمدردی بھی کرے نا تو ہمیں خوش فہمی ہونے لگتی ہے، کوئی ہمیں سراہے تو ہمیں وہ اپنی مٹھی میں قید نظر آنے لگتا ہے، اور اگر کوئی ہمارے ساتھ وقت گزارے تو ہمارے تو ہوش و حواس اپنے ٹھکانے پر ہی نہیں رہتے۔ اب وہ رکی۔ اب عمر کو ہی دیکھ لو، عمر کا خیال ہے کہ مجھ میں میچورٹی نہیں ہے۔ یہ تو کسی لڑکی میں بھی نہیں ہوتی نا، کبھی لڑکیاں بھی کیا میچور ہو سکتی ہیں؟ اور اب وہ ایک بار پھر ہنسی تھی۔ ہم میں میچورٹی صرف تب آتی ہے جب ہمیں اس طرح سے ریجیکٹ کیا جاتا ہے، جیسے اب میں میچور ہو گئی ہوں، ہے نا؟ اس نے مسکراتے ہوئے پلیٹ نیچے رکھ دی۔ اگر دنیا میں بے وقوفی اور حماقت کا کوئی سب سے بڑا ایوارڈ یا میڈل ہوتا نا، تو میں اس کے لیے علیزہ سکندر کا نام ضرور بھیجواتی۔ ہر وہ بڑبڑائی، ہر اس سال تو کم از کم میرے علاوہ کوئی اور اس ایوارڈ کا حقدار ہو ہی نہیں سکتا۔ A die hard fool۔ اور شہلا خاموشی سے اسے بس بولتا دیکھتی رہی۔ تمہیں پتہ ہے عمر کا خیال ہے کہ میری اور اس کی انڈرسٹینڈنگ ہی نہیں ہے، اور میں ہمیشہ سے یہی سمجھتی رہی تھی کہ میری
اگر کسی کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے تو وہ صرف اور صرف عمر ہی ہے. اور اب علیزہ نے ہاتھ میں پکڑا ہوا برش بھی پلیٹ میں رکھ دیا. ایسے یہ بتاؤ کہ انڈرسٹینڈنگ کس کو کہتے ہیں؟ اور شہلا جانتی تھی کہ یہ سوال نہیں تھا. یہ سب میری حماقت تھی. تم نے ٹھیک کہا تھا. عمر کو اگر مجھ میں دلچسپی ہوتی تو وہ پچھلے 10 سال میں کبھی تو مجھ سے اس دلچسپی کا اظہار کرتا نا. اور اب وہ مدھم آواز میں بول رہی تھی. کچھ دیر تو شہلا اسے دیکھتی رہی اور پھر کہنے لگی کہ زندگی میں ایسی بہت سی باتیں ہو جاتی ہیں. اب تم اس سب کو بھول جاؤ. اپنے آپ کو اتنا کنڈیم یا پھر کرٹیسائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے تمہیں. کنڈیم یا کرٹیسائز نہیں کرنا چاہیے تو اور کیا کرنا چاہیے شہلا؟ اپنی تعریف کرنی چاہیے کہ بہت اچھا کام کیا میں نے. اور اب اس کی آواز میں ملال واضح تھا. اچھا چھوڑو ان باتوں کو, کہیں باہر چلتے ہیں. شہلا نے یکدم بات کا موضوع بدلنے کی کوشش کی. ہاں صحیح کہہ رہی ہو, آؤ کہیں باہر چلتے ہیں. اور شہلا کو حیرت ہوئی جب وہ بلا تعامل تیار ہو گئی. سارا دن نہ پھرتے ہیں, کہیں آوارہ گردی کرتے ہیں, اور تم مجھ سے عمر کے علاوہ ہر چیز کے بارے میں بات کر سکتی ہو, بس اس کے بارے میں کچھ نہ کہنا, ٹھیک ہے؟ اور وہ کارپیٹ سے اٹھتے ہوئے کہہ رہی تھی. اس کا انداز ایسا تھا کہ شہلا حیران رہ گئی. ہاں ٹھیک ہے. اور شہلا باخوشی رضامند ہو گئی. اسے اس کی تجویز پر بھلا کیا اعتراض ہو سکتا تھا. شہلا گاڑی ڈرائیو کر رہی تھی جب علیزہ نے یکدم اس سے ایک اور سوال پوچھا. شہلا, تمہیں ذوالقرنین یاد ہے؟ اور شہلا نے کچھ حیران ہو کر اسے دیکھتے ہوئے کہا کہ ہاں اچھی طرح سے, مگر تمہیں اس وقت اس کا خیال کیسے آ گیا؟ اس کے بعد علیزہ نے کیا کہا, کیسے اس نے ذوالقرنین کی سٹوری کو عمر کی سٹوری سے ریلیٹ کیا, کس طرح سے اسے اپنی ماضی کی ساری وہ باتیں یاد آنے لگی, کیسے وہ عمر کے اوپر اتنا زیادہ انحصار کرنے لگی تھی. یہ ساری باتیں اس نے کی شہلا کے ساتھ, جو کہ ہم جانیں گے اگلی ایپیسوڈ میں. تب تک کے لیے رکھیے اپنا بہت سارا خیال. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں, اور کامنٹ سیکشن میں مجھے یہ بتانا نہ بھولے گا کہ آپ کا اس ایپیسوڈ میں کون سا فیوریٹ ڈائلاگ تھا, یا پھر آپ کو کون سی لائنز اچھی لگی, یا پھر اوور آل جنرل فیڈ بیک. ملیں گے اگلی ایپیسوڈ میں, تب تک کے لیے رکھیے اپنا بہت سارا خیال.